बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। बात ये आ जाती है जनाब के डील और जनाब डील की कहानियाँ जो है वो अब ज़रा थोड़ी सी मज़ीद जो है वो हाई प्रोफाइल के अंदर चली गई हैं, हाई फाई यानी हो गई हैं। वाईफाई तो आपने सुना होगा लेकिन हाई फाई जनाब हो गई हैं। और इस बार जो है जेल में जनाब कोई हुमा शुमा नहीं, कोई किसी का नुमाइंदा नहीं, कोई कुछ नहीं, लेकिन जेल के अंदर एक एक्स आर्मी चीफ जो है जनाब वो खान साहब से मिलने के लिए गए थे, यानी डील करने के लिए गए थे। अब अच्छा, उन्होंने साथ ये कहा कि पता लगे कि कौन आर्मी चीफ है। उन्होंने कहा जी उन्हें मुद्दत मुलाजमत के अंदर एक्सटेंशन भी जो है वो मिल चुकी है। अब आप ये देखें कि ना भी कहते तो जाहिर है कि जनरल बाजवा यानी क्या कहते हैं आसिम मुनीर साहब से पहले जो है वो बाजवा साहब थे, बाजवा साहब से पहले जनरल राइल थे और जनरल कियानी थे, उनसे पहले जो जनरल हैं वो मुशर्रफ साहब, अल्लाह ताला की ज़ात उनको जो है वो आसानियाँ पैदा फरमाए, वो तो है ही नहीं। तो जनाब तोसी जो है दो जनरल्स को मिली थी, एक जनरल कियानी थे, एक जनरल बाजवा थे। तो जनरल कियानी तो मेरे ख्याल में इन कामों में अभी तक पड़े नहीं हैं, तो ज़्यादा इम्कान यही है कि जनरल बाजवा साहब जो है वो मिलने गए होंगे। तो इस डील का जो है नतीजा जनाब क्या निकला, और ये भी आपको बताएंगे कि वो गए भी थे या नहीं गए थे, और अगर नहीं गए थे तो उसकी जनाबे वाला वजह क्या हो सकती है। अब आप ये देखें कि ये जो डील के लिए मुलाकात हुई है तो डील के नताइज जो हैं वो पूरे मुल्क में जो है वो आना शुरू हो गए थे। और ये भी मैं आपको बताऊं कि डील के लिए गवर्नमेंट जो है और इस्टेब्लिशमेंट जो है, रियासत जो है वो खान साहब से डील के लिए मजबूर क्यों हुई है कि उन्हें साबका एक्स आर्मी चीफ को मनाना पड़ा कि आप जाएं जनाब, जाके खान साहब के पाँव पड़ें, तरले मिन्नत करें, क्योंकि पूरे मुल्क के हालात जो हैं ज़ाहिर है आप देख रहे हैं कि हालात काबू से बाहर हो रहे हैं। लॉ एंड आर्डर का मसला है, हंगामे पूरे मुल्क के हो रहे हैं, मुल्क में हो रहे हैं, एजिटेशन पूरे मुल्क के अंदर चल रहा है, तो कारोबार मुमलकत जो है वो चलाना जो है वो बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो उसके लिए जो, और फिर खलीज के अंदर जो जंग है उसकी वजह से महंगाई वैसे ही ज़्यादा है, तेल और गैस की कीमतें बढ़ी हुई हैं। फिर मुल्क के अंदर अगर आप ये देखें कि टेंशन होगी तो और जगह जगह एहतजाज और गिराओ जलाओ सब कुछ हो रहा होगा, तो ज़ाहिर है कि कारोबार मुमलकत और मामूल की ज़िंदगी जो है वो बड़ी मुतासर होती है। तो उन्होंने कहा मजबूरी है कि जी अब खान साहब से जाके मदद ली जाए। तो जनाब वो उन्होंने खान साहब से जाके फिर जो एक्स आर्मी चीफ हैं उन्होंने मुलाकात की, और फिर जो डील की उसके नताइज जो हैं वो बड़े दिलचस्प है, वो बड़े जल्दी आना शुरू हो गए कि जनाब उधर उन्होंने डील की। तो उधर जो पहला नकद नतीजा आया वो ये था कि जनाब सुहेल अफरीदी साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने इजलास बुलाया, तो पाया 30 बंदे 30 के करीब अरकान जो थे वो गायब थे। और इसमें शक की गुंजाइश इसलिए नहीं है कि उन्होंने बाकायदा ख़त लिख के अपने जो रिजर्वेशन है वो जनाब शो कर दी है। अच्छा, ये नतीजा जो है कि 30 अरकान गायब थे, ये बड़ा अहम नतीजा है, बड़ा अहम। जहाँ डील का असल जो मैं आपको बताऊँ नतीजा ये बड़ा अहम है, इसलिए कि अगर इनको नहीं मनाया गया ना तो पायन फिर बजट करीब है, बजट पास करना बड़ा मुश्किल है। इसीलिए तो एवं तो नहीं ना वो अफरीदी साहब कह रहे हैं कि पायन बजट पेश करेंगे, वो पहले खान साहब से जो है ना वो मंजूरी ले लें। तो खान साहब से पिछले साल को मंजूरी ली थी, आपको याद नहीं है, बड़ी खबरें लग गई थी कि जनाब खान साहब की मर्जी के बगैर बजट पास हो गया। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि अगर 30 बंदों ने वोट ना दिया तो बजट पास कराना मुश्किल हो जाएगा, और अगर बजट कोई गवर्नमेंट पास नहीं कराती तो फिर अखलाकी तौर के ऊपर उसको रिज़ाइन करना पड़ता है, क्योंकि वो अददी अक्सरियत जो है वो जनाबे वाला खो देती है। अच्छा, इस मुलाकात का जो डील हुई है उसका जनाबे वाला दूसरा जो नकद नतीजा है वो इससे भी पहले निकल आया था। वो ये था कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इलेक्शन जो हो रहे हैं 7 जून को जो इलेक्शन थे उसके अंदर पाया तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान जो है वो नहीं मिला, लिहाजा वो इन इलेक्शंस के अंदर बहसीयत जमात जो है वो हिस्सा नहीं ले रही, और इसके उम्मीदवार बिल्कुल उसी तरह आज़ाद हैसियत के अंदर इलेक्शन लड़ रहे हैं जिस तरह फरवरी 2024 के अंदर पाकिस्तान में जो जनरल इलेक्शन हुए थे उसमें उनके उम्मीदवार जो थे आज़ाद इलेक्शन लड़े थे। ये खान साहब से जो डील हुई है एक्स आर्मी चीफ जो गए हैं, ये उसका दूसरा नकद नतीजा था। तीसरा नकद नतीजा जनाब ये निकला कि तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर खां को गिलगित बल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ की इलेक्शन मुहिम नहीं चलाने दी गई और इन्हें वहाँ से देश निकाला, यानी गिलगित बल्तिस्तान बदर कर दिया गया है जनाब। और इसका साथ ही चौथा नतीजा जो था वो ये था कि असद कैसर साहब गिलगित बल्तिस्तान जाना चाहते थे लेकिन वो ट्रैफिक में फंस गया और जनाबे वाला इनकी फ़्लाइट मिस हो गई और वो गिलगित बल्तिस्तान जो थे वो नहीं जा सके। अब एक नतीजा जिसे निकलना चाहिए था वो नहीं निकल सका
کہ خان صاحب کی جو جیل میں ملاقاتیں بند ہیں وہ نہیں کھل سکیں، حتیٰ کہ اس شدید گرمی میں ایک فیور جو اکثر دے دی جاتی ہے کہ ہاسپٹلائز جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے، لیکن خان صاحب کو ہاسپٹلائز بھی نہیں کیا جا سکا، حالانکہ ان کی آنکھ کا مسئلہ یا کوئی بھی مسئلہ وجہ بنا کے ہاسپٹلائز کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ بھی جناب والا نہیں ہو سکا۔ اور تیسرا جو ان کی سزاؤں میں کمی کے جو مختلف کیسز کے اندر سزائیں ہوئی ہیں، کمی کے جو اپیلیں ہیں کورٹ کے اندر، وہاں سے بھی کوئی ابھی تک انہیں ریلیف جناب نہیں مل سکی۔ تو اب بات میں کروں کہ جناب ایکس آرمی چیف جو تھے وہ ڈیل کرنے جیل کے اندر گئے تھے، تو پائن ایکس آرمی چیف آرمی چیف ہی ہوتا ہے، چاہے پائنو ایکس ہو جائے۔ آپ کو یاد ہے نا کہ مشرف صاحب جو تھے ایکس آرمی چیف ہو گئے ہوئے تھے، تو جب وہ عدالت جا رہے تھے نا، تو عدالت جاتے جاتے یو ٹرن لے کے ہاسپٹل پہنچ گئے تھے اور انہیں جو ہے نا وہ عدالت میں نہیں لے جایا گیا تھا۔ تو ایکس آرمی چیف جنرل باجوہ یا بات کی بات تک ہے جنرل کیا نہیں ہو یا کوئی بھی ہو، وہ کوئی اتنا غیر معروف نہیں ہوتا کہ انہیں پہچانا نہ جا سکے، اور جناب جیل کے مین گیٹ سے لے کے خان صاحب کی بیرک تک، یا آپ کہہ لیں چلیں جیلر کے آفس تک یا کہیں تک، سینکڑوں درجنوں نہیں سینکڑوں جو ہے اہلکار ہوتے ہیں، تو ان کی موجودگی کے اندر اگر کوئی آرمی چیف یا کوئی بھی بڑی شخصیت وہاں ڈیل کرنے جائے گی تو وہ ابھی واپس نہیں آئے گی کہ میڈیا، پوری دنیا کے میڈیا کے اندر جو ہے نا ایسے ڈول ڈل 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 پاجروں کے اندر نا وہ جگہ ماریا لال پور ڈاکہ تھا، ٹلیاں کھڑک گئیاں، تو پوری ٹلیاں کھڑک جاتی تو پورا میڈیا جو ہے نا ان کی وہاں ڈیل کرنے سے پہلے ہی، باہر آنے سے پہلے ہی جو ہے نا اڈیالہ جیل کے باہر جناب کھڑا ہو جاتا اور انہیں جانے نہ دیتا، ان کی گاڑی کے آگے پوری ڈیٹیل پوچھتا کہ بھائی کی ہو ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں۔ ہاں دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ ان اہلکاروں کو چھٹی دے دی جائے، لیکن یہ اقدام بھی اتنا غیر معمولی ہوتا کہ اس کی خبر بھی جناب پورے میڈیا کے اندر جو ہے نا وہ ڈول پیٹ جاتے اور لوگ پوچھتے پایا نا چھٹی کیوں انہیں دے دی گئی ہے، وہ پھر بھی جیل کے باہر کھڑے ہو جاتے اور جو بھی آنے جانے والا ہے جناب یہ اس کی خبر جو ہے وہ پورے میڈیا کو ہو جاتی۔ اچھا تو اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ مقصد ہر کچھ عرصے کے بعد، 2-4 مہینے بھی بڑی دیری بات ہے، ہر مہینے 1.5 مہینے بعد جو ہے نا یہ ڈیل کی جو ایک جناب شرلی چھوڑ دی جاتی ہے۔ اچھا پھر مزے کی بات یہ ہے کہ پھر اس ڈیل کو جو خبر چھوڑی جاتی ہے اس کے اوپر پردہ بھی خود ہی اس کو ڈالا جاتا ہے۔ وہ پردہ جس طرح ڈالا جاتا ہے نا، وہ میں ایک بڑا پرانا لطیفہ ہے کہ 60-70 کی دہائی کا، وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ پردہ کس طریقے سے ڈالا جاتا ہے۔ وہ ایک ڈپٹی کمشنر کا تبادلہ ہوا کسی ڈسٹرکٹ کے اندر، تو نیا گیا تو اس نے جب فائلیں وغیرہ چھانی تو جناب وہاں ایک سوئمنگ پول جو تھا وہ بنا ہوا تھا۔ اس نے اپنے اسسٹنٹ کو بلایا، اس نے کہا یار یہ سیکٹری کو بلایا کہ یار یہ سوئمنگ پول کہاں پہ ہے؟ ان کا سرکار یہ فائلوں کے اندر ہی ہے، ویسے ہے کہیں نہیں ہے۔ اس نے کہا ہیں اس میں تو لکھا ہوا ہے کہ 5 لاکھ روپے کی، اس زمانے میں ظاہر ہے 60-70 کے اندر بڑی خطیر رقم ہوتی تھی۔ انہوں نے کہا اتنی بڑی رقم لگا کے سوئمنگ پول بنایا گیا، تو مجھے اگر ہائر اتھارٹی سے پوچھا تو میں کیا جواب دوں گا؟ تو جناب اس کے سیکرٹری نے کہا سر جی یہ اس میں کون سی مشکل بات ہے؟ اس نے کیوں؟ اس نے کہا آپ رپورٹ لکھیں کہ چونکہ سوئمنگ پول ایسی جگہ پہ بنایا گیا تھا گاؤں دیہات کے اندر جہاں لوگ سوئمنگ کرنا پسند ہی نہیں کرتے تھے، وہاں تو لوگ بھینسوں کو اور گائے بھینسوں اور گدھوں کو جو ہے نا وہ جناب پانی پلانے آ جاتے تھے، تو وہاں اتنی گندگی کے ڈھیر لگ گئے تھے کہ وہاں تعفن اور گندگی پھیل گئی تھی، اور خدشہ تھا کہ اس گندگی سے، ان جراثیموں سے علاقے کے اندر کہیں کوئی کسی بیماری کی وبا نہ پھیل جائے، لہٰذا اس سوئمنگ پول کو بند کرنے کے لیے موجودہ حاضر سٹاک کے اندر جو کیش تھا وہاں سے 5 لاکھ روپے لے کے اس سوئمنگ پول کو بند کر دیا گیا ہے۔ پائنوس ڈپٹی کمشنر نے جناب بالکل کہا، اس نے وہ رپورٹ لکھ دی، سوئمنگ پول بنا بھی اور پھر بند بھی ہو گیا جو ہے وہ جناب فائلوں کے اندر۔ تو اسی طرح جو ڈیل کی کہانیاں ہوتی ہیں وہ کہا جاتا ہے کہ جناب ڈیل ہو گئی ہونے والی ہے، ہو گئی، اور پھر اس کے بعد کوئی نہ کوئی بناسپتی وجہ جو ہے وہ بتا کے کہا جاتا ہے کہ پائنو ہو جانی سی، لیکن آئے ہائے ہائے بس انچی رہ گئی، اس کے بعد ختم ہو گئی۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے ویلا کے شروع میں کہا کہ کیا ریاست اسٹیبلشمنٹ اس قدر کمزور ہے یا حکومت ہے کہ جناب پورے ملک کے اندر پریشر ان کے اوپر کیا ہے کہ وہ جو ڈیل کریں، یعنی جس طرح حالات خراب ہوں، ہنگامے ہو رہے ہوں، مظاہرے ہو رہے ہوں، ہوئے پھڑو پکڑو دکڑو پھڑ لو کا وہ ہٹو بچو کا ماحول بن گیا پورے ملک کے اندر، کاروبار مملکت چلانا مشکل ہو گیا، پھر تو ایک سمجھ آتی ہے کہ حکومت جناب وہ خان صاحب کے پاس وہ مجبور ہو کے بھیجتی ہے۔ لیکن جب پورے ملک کے اندر امن سکون شانتی کا ماحول ہے تو اس کے بعد گورنمنٹ ہو، ریاست ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ کس وجہ سے بھیجے گی خان صاحب کے پاس؟ اس کو کوئی مجبوری نہیں ہے، اور نہ یہ ہوتی ہے، اور
फिर ये जो डीलें और उसके बाद खान साहब की रिहाई होती है ना, आप इन पूरी जो पिछले 3-4 साल से ये आ रही हैं उनका नतीजा देख लें, नतीजा सिफर निकलेगा। क्यों कि ये सब कुछ होता ही नहीं है, सिर्फ व्यूज़ लेने के लिए जो है ये सारी कहानियाँ जो है गढ़ी जाती हैं। तो आज तक इतना ही। अगर आपको हमारा वीलॉग अच्छा लगे लाइक कर दें, दोस्तों तक शेयर कर दें, और जनाब हमारे मरगला डिजिटल टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो है बर वक्त आप तक पहुँच सके। अगले वीलॉग तक के लिए जुल्फ़कार अली शाह को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।